बानी पीटीआई की तोशाखाना केस में सजा मौतली की अपील पर जल्द समाअत की सदा मुस्तरद। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद बोले, अदालती छुट्टियों के बायस अभी अपील को सुनने वाला 3 रुकनी बेंच दस्तयाब नहीं, 2 ही जज मौजूद हैं। 2 जजेस अपील खारिज जरूर कर सकते हैं, कहते हैं तो कर देते हैं। वकील लतीफ खोसा ने जावेद हाशमी केस का हवाला दिया। कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, केस 3 रुकनी बेंच ही सुनेगा। जस्टिस अतर मिनल्ला बोले, बानी पीटीआई की दरख्वास्त मुकर्रर हो भी जाए तो फायदा नहीं, हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करने का भी फायदा नहीं होगा। सजा के खिलाफ अपील ज़ेर इल्तवा है। शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल से रिहा होते ही दोबारा गिरफ्तार। पीटीआई के वाइस चेयरमैन को साइफर केस में जमानत पर रिहाई मिली। पुलिस ने 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार कर लिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। डीसी रावलपिंडी ने 15 रोज़ा नज़रबंदी के अहकामात वापस ले लिए। साबिक वज़ीर ख़ारजा ने अपनी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी और सियासी इंतकाम करार दे दिया। बेटी मेहरबानो कुरैशी का वालिद की दोबारा गिरफ्तारी चैलेंज करने का ऐलान। बोली, मालूम नहीं उनको कहाँ ले गए, ये भी नहीं पता कि रिमांड लिया जाएगा या नहीं। इलेक्शन लड़ना शाह महमूद का हक है, उनको मिलना चाहिए। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस बानी पीटीआई और फवाद चौधरी पर आज भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। इलेक्शन कमीशन ने समाअत बगैर कार्रवाई 3 जनवरी तक मुलतवी कर दी। निसार दुर्रानी की सरबराही में 4 रुकनी कमीशन अडयाला जेल पहुंचा था। 190 मिलियन पाउंड केस में एहतसाब अदालत बानी पीटीआई की दरख्वास्त जमानत पर आज समाअत करेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत केस। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हम क्या करें। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर लिख दिया कि मर्दमशुमारी के तनाज़ात को इंतखाबात के बाद देखना होगा। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने देर में पुरानी मर्दमशुमारी पर इंतखाबात का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया था, उसे नज़रअंदाज कैसे किया जा सकता है। जस्टिस मियां गुल हसन ने कहा, आप क्या चाहते हैं, तौहीन अदालत पर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को जेल में डाल दूं। आम इंतखाबात के लिए जमा कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल जारी। NA 122 में बानी पीटीआई के कागजात पर एतराज़ दायर। कहा कि सज़ा याफ्ता होने पर वो इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज के कागजात पर भी एतराज़ात दायर। PPSC की सीट पर जमा कागजात पर मरियम नवाज के जाली दस्तखत होने का दावा। असासे छुपाने का भी इल्ज़ाम लगाया गया। NA 127 लाहौर से शहरी ने बिलावल भुट्टो पर 2 जमातों से वाबस्तगी का एतराज़ उठाया। उधर NA 104 से आबिद शेर अली और NA 149 से जावेद हाशमी के कागजात मंजूर। NA 119 से सनम जावेद के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल मुकम्मल। पेशावर में खवातीन और अक़लियत की मखसूस नशिस्तों पर 60 उम्मीदवारों की स्क्रूटनी हो चुकी। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर नजर सानी अपील दायर करें या नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत ECP का अहम इजलास आज बुला लिया गया। कानूनी टीम हुक्काम को हाई कोर्ट के फैसले पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में फैसले पर नजर सानी अपील दायर करने या ना करने का हतमी फैसला किया जाएगा। गुज़श्ता रोज पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल करते हुए PTI के लिए बल्ले का निशान बहाल किया था। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास। लाहौर डिवीजन के 3 अजला कसूर, शेखुपुरा और ननकाना से उम्मीदवारों के इंटरव्यूज। इस्लामाबाद की कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों के उम्मीदवार भी बोर्ड के सामने पेश हुए। इजलास से खिताब में पार्टी सदर शहबाज शरीफ बोले, नवाज शरीफ की वापसी से पार्टी में नई रूह आई, पूरी तैयारी से इलेक्शन जारी हैं। नवाज शरीफ को 4थी बार वज़ीर आज़म बनाएंगे। शहबाज शरीफ जंग के लिए रवाना। सियासी रहनुमा फैसल सालेह हयात नून लीग में शमूलियत इख्तियार करेंगे। कराची के हल्का NA 242 पर मुस्तफ़ा कमाल के कागजात नामजदगी मंजूर। मीडिया से गुफ्तगू में मुस्तफ़ा कमाल की बिलावल भुट्टो पर तनकीद। बोले, पूरे मुल्क को सिंध जैसा बनाने का दावा मौज़े का खेज़ है। वो सिंध की कोई एक भी यूनियन कौंसिल मॉडल के तौर पर दिखा दें जिसकी मिसाल दे सकें। पीपल्स पार्टी समझती है पैसे और पावर से कराची पर कब्जा कर लेगी। कारकर्दगी देखी जाए तो उनको एक सीट भी नहीं मिलनी चाहिए।
مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا 16واں یوم شہادت۔ محترمہ بے نظیر بھٹو 2007 میں راولپنڈی میں دہشت گرد حملے میں شہید ہوئیں۔ بے نظیر بھٹو کے یوم شہادت پر آج سندھ میں عام تعطیل، گڑی خدا بخش میں بی بی کے مزار پر قرآن خوانی۔ پیپلز پارٹی لاڑکانہ میں جلسہ بھی کرے گی، انتظامات مکمل، جگہ جگہ استقبالیہ کیمپ قائم، کارکنان کی بڑی تعداد پہنچنے لگی۔ آصف علی زرداری بھی آج بے نظیر بھٹو کی برسی کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ غربت، بے روزگاری اور معاشی بدحالی کا خاتمہ بے نظیر بھٹو کا مشن تھا۔ آصف زرداری کا اپنے پیغام میں بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت، کہا بی بی شہید کے مشن کی تکمیل پیپلز پارٹی کی پہلی ترجیح ہے۔ بلاول بھٹو نے والدہ کی برسی پر پیغام میں کہا بی بی کے قتل سے پاکستان کی ترقی کو سبرتاش کیا گیا۔ عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کا منشور بے نظیر بھٹو کے مشن کا عکس ہوگا۔ شہباز شریف کا بھی شہید بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت، کہا پاکستان میں جمہوریت کی ترویج میں بے نظیر بھٹو کے کردار کو سراہتے ہیں۔ پرتھ کے بعد میلبرن ٹیسٹ میں بھی قومی بیٹرز ناکام، بابر چلے نا امام۔ آسٹریلیا کے 318 رنز کے جواب میں 170 رنز پر 6 وکٹیں گری۔ بابر 1، امام الحق 10، سعود شکیل 9 اور آغا سلمان 5 رنز بنا کر پویلین لوٹے۔ عبداللہ شفیق نے 62 اور کپتان شان مسعود نے 54 رنز بنا کر وکٹ گنوائی۔ کھیل کے پہلے سیشن میں پاکستانی پیسرز کی عمدہ بولنگ، فیلڈرز نے بھی مشکل کیچز تھام کر کمال کر دکھایا۔ عامر جمال 3 وکٹیں لے کر نمایاں، شاہین، میر حمزہ اور حسن علی نے 2 وکٹیں لیں۔ پوسٹ ڈے گفتگو میں اوپنر عبداللہ شفیق مخالف ٹیم کے سکور کے قریب پہنچنے کے لیے پر امید۔ لاہور میں تعطل کا شکار ایک اور فلاحی منصوبہ مکمل۔ رائے ونڈ میں کم قیمت ہاؤسنگ اسکیم کے تحت 245 گھر تیار۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کا چھوٹے ملازمین کے لیے رائے ونڈ میں تیار ہاؤسنگ اسکیم کا دورہ۔ 15 جنوری کو گھر تقسیم کرنے کی نوید بھی سنا دی۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور وفاقی وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی ملاقات۔ میڈیا انڈسٹری کے مسائل اور صحافی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات پر گفتگو ہوئی۔ سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطلی اپیل جلد مقرر کرنے کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ موسم سرما کی چھٹیوں کے بعد 3 رکنی بینچ دستیاب ہوگا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ بانی پی ٹی آئی کے توشہ خانہ کیس میں سزا معطلی درخواست کے مقرر کرنے کا معاملہ سابق چیئرمین تحریک انصاف کو فوری ریلیف نہ مل سکا۔ عدالت عظمیٰ نے توشہ خانہ میں سزا معطلی کی درخواست کو چھٹیوں میں سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت میں جاری معمول کے کیس میں دوران سماعت پی ٹی آئی کے وکیل نے موقف اپنایا کہ چھٹیوں کے دوران ہی بانی چیئرمین کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطلی کی درخواست پر سماعت کی جائے۔ ٹرائل کورٹ نے ایک دن میں 5 مرتبہ سزا سنائی۔ اس پر قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے ریمارکس دیے کہ ابھی اپیل کو سننے والا 3 رکنی بینچ دستیاب نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا ہے، ابھی 2 ججز اپیل خارج کر سکتے ہیں، کہتے ہیں تو کر دیتے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ بولے کہ بانی پی ٹی آئی کی درخواست مقرر بھی ہو جائے تو اس سے فائدہ نہیں ہوگا، ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا جائے تو بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ توشہ خانہ کیس میں سزا کے خلاف اپیل زیر التوا ہے۔ اس پر لطیف کھوسہ نے جاوید ہاشمی کیس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ان کے کیس میں سزا اور فیصلہ معطل کیا گیا۔ اس پر قائم مقام چیف جسٹس نے جواب دیا کہ کیس 3 رکنی بینچ ہی سنے گا۔